कुछ कहना चाहे तो बोल। जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। पूरी टीम की तरफ से जनाब यकीनन आप तमाम लोग खैरियत से ठीक ठाक अच्छे होंगे। आपकी दुआओं से बेशक उस पाकज़ात की तरफ से यहाँ सब जगह से खैरियत है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। ये देखिए आपने वीडियो जो बहन की आई है, ये जी हमें भेजी गई है और हम जा रहे हैं इनके पास। इन्होंने हमें बुलाया है अपने घर पे। भाईजान न्यू कराची जाना है जी। और मसला ये है कि ये सिर्फ बड़ी बहन तक नहीं रहा, अब इनकी छोटी बहन पर भी शिफ्ट हो रहे हैं असरात। हालांकि बड़ी हमने समझने भाग दौड़ करके ही हम पहुँचे थे घर पे। और मैं घर पहुँचा ही था, मैंने दोबारा जब ये देखा और वो बड़ी ना रिक्वेस्ट कर रहे थे कि भाई प्लीज़। और जब मैंने उनको आप लोगों से बात करके कहा ना कि हम आ रहे हैं तो बहुत खुश हो गए यार। वो शुक्रिया ही अदा किए जा रहे थे। अभी हम गए नहीं है वहाँ पर, सिर्फ उनमें हामी भरी है जी हम आएंगे, उनसे रास्ता और टाइम तय हुआ है। और इतने खुश हो गए यार वो कह रहे हैं दुआएं दे रहे थे। मकसद हमें बुलाने का क्या है? रात पे 3 साल से इनकी सिस्टर जो है ना उन पर आती है हाजिरी। अच्छा वक्फे से इनके 3 बच्चे भी हैं। अच्छा इनकी सिस्टर के जिनकी हाजिरी जी, जिनकी वीडियो है। ये जी मज़ारात मुख्तलिफ मज़ारात पर मुस्तकिल जा रहे हैं, लगातार 3-3 हफ्तों से जा रहे हैं। जुमेरातों को जो जाते हैं उन पे भी जा रहे हैं, अपनी कोशिश कर रहे हैं। वक्त ही होता है, लेकिन जब इन पे हाजिरी आती है तो बड़ी कमज़ोर सी बहन है और सारे भाई सब मिल के काबू नहीं कर पाते। और ये जो है ये अपने भाइयों के घर पे आई हुई है, अपने हस्बैंड के घर पे नहीं है मेरे ख्याल से। सही। और 3 महीने हो चुके हैं इनको यहाँ पर। तो जाहिर सी बात है ऐसी परेशानी जिसका हल ना निकल रहा हो तो आप सोचें हमारे घर में किसी को बुखार नज़ला जुकाम हो जाए परेशानी, पूरा घर परेशान हो जाता है। और ये ऐसा मसला यार कि बच्चे कहाँ जाएं, घर वाले कहाँ जाएं, उनको संभालना मुश्किल है। वीडियो में देख रहे हैं, देखा मैंने। एक बात जो मुझे बार बार महसूस हो रही है ना वो ये ख़वातीन है वो कह रही है कुछ बोलो, कुछ बताओ, कुछ बोलो, तो कोई बात ही नहीं हो पा रही कि पता चले ना मसला डिमांड क्या है, क्या चाहते हो, क्यों हो, कब से हो। तो हाजिरी के दौरान क्या होता है? ये जो हो रहा है बस हाँ आवाज निकल रही है, खड़खड़ाहट की आवाज़ है, अजीब से गुर्राने की आवाज़ है। डिमांड होती है, बोला जाता है या मिठाई चाहिए, कोई चीज़ चाहिए, आप उसी टाइम बोल सकते हैं। वहाँ फिर लाजम जिसके ऊपर आखिरी आती है वो बोलता है। तो आप ही कहना चाह रहे हो, होकर आप कहना चाह रहे हो इसको उनको बोलने नहीं दिया जा रहा नहीं है। दिया जा रहा है। मतलब ये बोलना, मतलब ये तो बोलना चाह रही है शायद, कौन नहीं चाहेगा अपनी तकलीफ का हल निकलना, मसले का हल, लेकिन शायद इनको बोलने नहीं दिया जा रहा। जैसे बता रहे मैं आपकी बात का लेकिन हमारे मज़हब में, हमारे दीन में इस चीज़ की इजाज़त नहीं है। हाजिरी का कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। असरात है, सहर है, वो हो सकता है। वो जो अलग अलग किस्म के जिन्नात होते हैं वो जब हाजिरी देते हैं तो वो किसी भी चीज़ का, किसी भी बड़ी हस्ती का नाम ले लेते हैं। आहिस्ता आहिस्ता ये बात आज नहीं तो कल खुल जाएगी, पता चली जाएगा। लेकिन ये हाजिरी औरत पे ये असरात तो हो सकते हैं, लेकिन हाजिरी नहीं हो सकती। जिन जाहिर होते हैं। हाजिरी वैसी होती है किसी बुजुर्ग हाजिरी की से मुराद वो नहीं कि जिन खुद जाहिर हो जाते हैं। हाजिरी उस वक्त कहा जाता है जब किसी और का आप जेर असर आ जाते हैं ना, तो ऐसा उसकी हाजिरी को नाम दे दिया जाता है। किसी और पे जेर असर आप आ गए तो उस वक्त आपको ये कहा जाता है कि हाजिरी होगी। हाँ यही तो बेसिकली असरात ही हैं, असरात ही होते हैं। चाहे वो 2 तरह से होते हैं, एक तो जादू के जरिए भेजता है और एक जिन्नात खुद आप पर हावी हो जाते हैं। लेकिन भाईजान ये मसला अब आप नोट करें कि यहाँ तक पहुँच चुका है कि मज़ारात पर, मज़ार शरीफ पर हाजिरियाँ हो रही हैं, ये दे रहे हैं हाजिरियाँ। याद है ठट्टा तो जब हम जा रहे थे तो वो पूरी हाईरूफ गिर रही थी, ऐसे अंदर एक खातून या मर्द था जिस पर बहुत देखी था हाजिरी, बहुत देखी। 5-6 लोग उसको काबू नहीं कर पाए। गाड़ी यार अशरफ साहब भी यहाँ गिर जाएगी भाईजान, हमने अपनी आंखों से देखा है। सही। और फिर हम शाहगीर रहमतुल्लाह अलैह के पास गए हैं, जलाली बाबा के पास गए हैं, हमने देखे हैं, वहाँ पर रिकॉर्ड भी किए हैं क्या क्या हरकत होती हैं, की जाती है, जिन पर असर होता है। मुश्ताक से मिल के आए हैं और शूट पर वो बाबा और मुख्तलिफ लोगों को देखकर आए मिलते रहते हैं, आप तो ज़्यादा मिलते हैं। तो ये है कि जी न्यू कराची में उन्होंने बुलाया हमें अपने घर पर
اور میں نے ایمرجنسی میں سب کو کال کی ہے کہ یار بات یہ کسی کے دکھ میں شریک تو ہو سکتے ہیں نا. صحیح. کیوں نہیں؟ کسی کے پاس جا سکتے ہیں. کہتے ہیں جی مہمان جو ہے وہ اپنے ساتھ واپسی پر بلائیں لے جاتا ہے بہت سارے. تو اس یقین کے ساتھ کہ یار سنت بھی ہے, ایک طرح سے عیادت کی نیت لے کے جا رہے ہیں, اور اس یقین کے ساتھ کہ پوری کوشش کریں گے مشورہ ان کی بات سمجھنے کی, سمجھانے کی, اور ان کی بات امانتاً آپ تک پہنچانے کی, جو ہم نے کیا بھی آج. لوگوں کی محبت ہے, حالانکہ ہم تو بار بار کہتے ہیں, ہر ویڈیو میں کہتے ہیں کہ ہم تو اپنی ذات کے لیے کچھ نہیں کر سکتے, تو کسی کے لیے کیا کریں گے یار. تو یہ تو سب اللہ پاک کا کرم ہے, وہ ذریعہ بنا رہے ہیں, کن کی دعاؤں سے, کن کی کرم سے یہ مسئلے حل ہو رہے ہیں. لوگوں کے 30-30 سال پرانے, 20-20 سال پرانے, لیکن اس میں ہمارا کوئی ہاتھ نہیں ہے. یہ نہیں بتایا کہ ابتدا کیسے ہوئی. 3 سال سے ہے, 3 سال سے 3 سال سے مسئلہ ہے. کیسے, کس طرح, کب, یہ تو ان سے مل کے ہی بات ہوگی. لیکن ایک بات بولوں آپ کو کہ جس کے اوپر آخری آتی ہے, مطلب کہ اس کے اوپر آتا ہے, لیکن اس کی یہ چھوٹی انگلی پکڑ کے اب کوئی بھی اب مطلب آیات وغیرہ قرآن شریف یا کوئی چیز بھی آپ پڑھیں نا, اس کو اسی ٹائم دیکھو آپ کو یا تو اسی جگہ سے دھکا لگے گا یا آپ کو ہٹایا جائے گا. یہ کرنا ہے جا کے آپ ابھی, ہاں ابھی آپ کوشش کرنا. اللہ کو کہہ رہا چھوٹی انگلی پکڑ کے, بات یہ خیال ہوتا ہے نا, یہ عمل ہوتی ہے. نیت صاف ہے آپ کی, آپ کر لیں, ہم آپ کے ساتھ ہیں, ہم پیچھے ہیں آپ کے پیچھے, آپ بالکل اور بالکل پیچھے ہیں, ساتھ ہیں. اور میں تو انتہائی پیچھے ہوں. ٹھیک ہے بھائی, ٹھیک ہے, صحیح ہے. میں تو انتہائی پیچھے ہوں. آپ تو کچھ زیادہ ہی میں تو پیچھے ہی پیچھے ہوں. حالانکہ کوئی مصروفیت بھی خاص نہیں ہے اتنی, لیکن تھوڑی بہت ہے, سمجھتا ہوں میں. کام تو کام ہے یار. وہ ہوتا ہے نا ساتھ میں, وہ ریٹرن ہو جاتا ہے. صحیح. جو انگلی پکڑتا ہے نا اس کو ریٹرن, گاڑی میں رسی رکھیے گا. صحیح, یہ بھی ہے. اور احتیاطاً گھر ور فون کرتے ہیں نا. اور واپسی پھر دیکھ لینا کن کے ساتھ آنا ہے آپ. ہاں, تو یہ تو بٹھائیں گے نہیں ساتھ آپ کو, کہیں بھی نہیں بٹھاؤں گا بھائی. مزاق اپنی طرف. یہ صرف یہ ہے کہ ایک دوسرے کا ساتھ, ایک دوسرے کا تجربہ, ایکسپیرینس کا یہاں چھیڑ چھاڑ چلتی رہتی ہے, لیکن محبت اپنی جگہ ہے. کہ آپ یقین کریں بڑی تھکاوٹ, بڑے سخت کام سے, مشن سے ہم واپس آئے تھے, اور میں نے اسی وقت کال کی کہ بھائی یہاں جانا ہے. صحیح. سب آپ کے سامنے ہے. تو یہ ہے جس پر گزرتی ہے وہ بہتر جانتا ہے. اب نکل رہے ہیں جی گلشن سے اور جا رہے ہیں نیو کراچی, گھنٹے کا رستہ ہے میرے خیال سے. وہاں چلیں سر, انہوں نے باقاعدہ ایڈریس بتایا ہے, وہ انتظار کر رہے ہیں ہمارا. یہیں سے لے سکتے ہیں, پھر کچھ ساتھ ہی چلیں. یہ کوشش ہے جی. ویڈیو آپ نے دیکھی ہے, آپ نوٹ کیجیے گا, اس میں یہ کہہ رہی ہیں خاتون کہ کچھ بولو, کچھ بات کرو. تو ہماری کوشش یہی ہوگی کہ ان سے کچھ بلوائیں. اور نا لوگ تھوڑا سا نا مسلط ہونے کی کوشش کرتے ہیں, حالانکہ یہاں مسلط نہیں ہونا ہوتا, یہاں پر سننی ہوتی ہے. آپ ایسی باتیں بھی سننی ہوتی ہیں جو آپ کا طبیعت یا دل برداشت نہیں کرتا, لیکن بڑا حوصلہ رکھنا پڑتا ہے اندر. اپنے آپ کو پہلے سمجھانا پڑتا ہے کہ نہیں یار میں نے بس سننی ہے, اس کی جو چاہے سنا دے. اصل میں کچھ غبار ہوتا ہے اندر, وہ نکلتا ہے. صحیح ہے, نکلنا چاہیے. اور وہ نکلنے کے ساتھ ساتھ نا پھر ساری چیزیں نکل آتی ہیں, آپ کو پتہ چلتا ہے. اب شروع میں جب آپ کہو گے نا نہیں ایسا نہیں, ایسا ہوتا ہے, ایسا ہو نہیں سکتا, ہمیں بتاؤ گے, پھر وہ چیز وہی رہ جاتی ہے. صحیح. سرنڈر کرنا ہوتا ہے نا. یہی کوشش ہوگی کہ جا کے سنیں ان کی. ٹھیک ہے, تو اجازت سات خرید سے جاؤ, سات خرید سے آؤ یار. بالکل جا رہے ہیں. اور آج جی جمعہ تھا تو ہم نے کہا جمعہ منا رہے ہیں, شوٹ پہ تو جا نہیں رہے جو پینٹ شرٹ. تو ٹھیک ہے بھائی, اجازت ہے. اچھا جی, اللہ مجھے اجازت. زندگی ان شاء اللہ اس ملاقات. السلام علیکم.